अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व अमलन मुतक़ब्बिलन व रिज़्क़न वासिअन व तय्यिबा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको यूट्यूब पर कुरान क्लास के चैनल अल्लामाल कुरान पर खुश आमदीद। आज हम लेक्चर नंबर 3 पढ़ेंगे और उसमें सूरह बकरा की आयत नंबर 11 था 15 इसकी तिलावत, लफ्ज़ी तर्जमा व मुहावरा तर्जमा और इसकी तफसीर पढ़ेंगे। चले शुरू करते हैं। सबसे पहले सूरह बकरा की आयत नंबर 11 इसकी तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा और इज़ा जब क़ीला लहुम कहा जाता है उनसे ला तुफ़सिदू ना तुम फसाद करो, ला नहीं तुफ़सिदू तुम फसाद करो, फ़िल अर्दि ज़मीन में, क़ालू वो कहते हैं, इन्नमा बेशक हम, नहनु हम ही, मुस्लिहून इस्लाह करने वाले हैं। इसका बा मुहावरा तर्जुमा है कि जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद ना करो तो वो कहते हैं कि बेशक हम ही इस्लाह करने वाले हैं। इसकी तफसीर है, फ़साद जो है वह इस्लाह की ज़िद है। कुफ्र व मासियत से ज़मीन में फ़साद फैलता है और अताअत इलाही से अमन व सुकून मिलता है। हर दौर के मुनाफ़िकीन का किरदार यही रहा है कि फैलाते वो फ़साद हैं, अशात व मुनकिरात की करते हैं और पामाल हदूद इलाही को करते हैं और समझते या दावा ये करते हैं कि वह इस्लाह व तरक्की के लिए ही कोशा हैं, यानी वो उलट बात समझ रहे हैं। अब इससे अगली आयत है आयत नंबर 12 इसकी तिलावत। अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदूना वलाकिन ला यशऊरून। अला ख़बरदार हो या याद रखो, इन्नहुम बेशक वो, हम वही, अल मुफ़सिदून फ़साद करने वाले हैं, वलाकिन और लेकिन, ला यशऊरून वो नहीं शऊर रखते या वो नहीं समझते। इसका बा मुहावरा तर्जमा है कि याद रखो या ख़बरदार रहो, वही फ़साद करने वाले हैं लेकिन वो इसका शऊर नहीं रखते। इसकी तफसीर है कि वो बेशक वो जितना भी कहें कि वो फ़साद नहीं करते, लेकिन हकीकत में यही लोग फ़सादी हैं, यही मुआशरे में इंतशार फैलाते हैं, यही साजिशें करते हैं और फ़साद फैलाते हैं, लेकिन वो इस चीज़ का शऊर ही नहीं रखते कि वो असल में वही फ़साद की जड़ हैं। वो समझते हैं कि हम इस्लाह करने वाले हैं, लेकिन हकीकत में अल्लाह ताला ने बता दिया है, हमें आगाह कर दिया कि याद रखना यही लोग फ़साद फैलाने वाले हैं। यानी वो साजिशें करते रहते थे। जो मदीना के यहूद थे वो कुफ़ार मक्का को भड़काते रहते थे मुसलमानों के ख़िलाफ़, ताकि जंगें होती रहें, क्योंकि वो असलहे का कारोबार करते थे और वो इनको असलाह बेचते थे। जब जंगें होती थी तो उनको इसका फ़ायदा होता था, लोग ज़्यादा से ज़्यादा असलाह ख़रीदते थे, इसलिए वो लोग साजिशों में मसरूफ़ रहते थे और फ़साद फैलाते ही रहते थे। इससे अगली आयत नंबर 13। वइज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हाउ अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ वलाकिन ला यअलमून। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा है, वाइज़ा और जब,
قیلا کہا جاتا ہے لہم ان سے آمنو ایمان لاؤ کما جیسا کہ یہ کاف زبر کا یہ حرف تشبیہ ہے، یعنی کسی چیز کے ساتھ مثال دینے کے لیے تشبیہ دینے کے لیے کا صیغہ استعمال ہوتا ہے۔ آمن الناسو آمنا ایمان لائے، الناسو لوگ یعنی دوسرے لوگ جس طرح ایمان لائے ہیں ویسے تم بھی ایمان لاؤ۔ قالو وہ کہتے ہیں انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں ایسے، کما جیسا کہ یہ دیکھیں پھر وہ حرف تشبیہ آیا ہے، کما جیسا کہ آمن السفہاء ایمان لائے بے وقوف لوگ، آمنا ایمان لائے السفہاء بے وقوف، الا یاد رکھو یا خبردار ہو جاؤ، انہم بے شک وہ، ہم وہی، السفہاء بے وقوف ہیں، ولیکن اور لیکن، لا یعلمون وہ نہیں جانتے۔ اس کی تفسیر یہ ہے، ان منافقین نے ان صحابہ کرام کو بے وقوف کہا جنہوں نے اللہ کی راہ میں جان و مال کی کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا، اور آج کے منافقین یہ باور کراتے ہیں کہ نعوذ باللہ صحابہ کرام دولت ایمان ہی سے محروم تھے۔ اللہ تعالیٰ نے جدید و قدیم دونوں منافقین کی تردید فرمائی ہے اور فرمایا کہ کسی اعلیٰ تر مقصد کے لیے دنیوی مفادات کو قربان کر دینا بے وقوفی نہیں، عین عقل مندی اور سعادت ہے۔ صحابہ کرام نے اسی سعادت مندی کا ثبوت مہیا کیا ہے، اس لیے وہ پکے مومن ہی نہیں بلکہ ایمان کے لیے ایک معیار اور کسوٹی ہیں۔ اب ایمان انہی کا مقبول ہوگا یا معتبر ہوگا جو صحابہ کرام ہی کی طرح ایمان لائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ آیت نمبر 14، اس کی تلاوت۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اب اس کا لفظی ترجمہ ہے، وَإِذَا اور جب، لَقُوا وہ ملتے ہیں یا ملاقات کرتے ہیں، الذین ان لوگوں سے جو، آمنو ایمان لائے، قالو وہ کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا اور جب، خلو اکیلے ہوتے ہیں یا خلوت میں ہوتے ہیں، الا کی طرف، شیاطینہم اپنے شیطانوں کے، ہم ان کے یعنی کافروں کے یا مشرکین کے، شیاطینہم اپنے شیطانوں کے، قالو تو کہتے ہیں، انا بے شک ہم، معکم تمہارے ساتھ ہیں، مع کا مطلب ہوتا ہے نا ساتھ، تمہارے ساتھ ہیں، انما بے شک ہم، نحنو ہم، مستہزئون ان سے مذاق کرتے ہیں یا ہم مذاق کرتے ہیں۔ اس کا بامحاورہ ترجمہ یہ ہے کہ جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، اور جب شیاطین کے ساتھ یا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، شیطانوں کے ساتھ اکیلے ہوتے ہیں تنہائی میں تو انہیں کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہم صرف مذاق کرتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے کہ وہ مسلمانوں کو ہمیشہ فریب دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ منافق لوگ جو ہیں وہ جب مسلمانوں سے ملتے ہیں تو ان کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن جب کبھی ضرورت پڑتی ہے تو ان کو دھوکہ دے دیتے ہیں اور ہٹ جاتے ہیں ان کے پاس سے، اور ان کی کوئی مدد نہیں کرتے، اور جب اکیلے تنہائی میں ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کے ساتھ جب ملتے ہیں تو انہیں کہتے ہیں کہ ہم تو ہیں ہی تمہارے ساتھ، ہم تو صرف ان کو دھوکہ دیتے ہیں اور ان کے ساتھ مذاق کرتے ہیں۔ تو یہ ان کی حقیقت ہے کہ وہ کبھی بھی صاف دل کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ نہیں ملتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ عیسائی اور یہودی کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، یعنی ہمیں ان لوگوں پر ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کبھی بھی، جب قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہ کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب ہے وہ کبھی بھی صاف دل کے ساتھ آپ کے ساتھ نہیں ملیں گے، تو ہمیں ان سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اس سے اگلی آیت نمبر 14، یہ آیت نمبر 14 تھی، اب ہم آیت نمبر 15 پڑھیں گے۔ اس کی تلاوت ہے، اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔
लफ्ज़ी तर्जुमा अल्लाह अल्लाह यस्तहज़ीउ मजाक करता है उनसे, या ज़बर या का मतलब उनसे, मजाक करता है उनसे, बिहिम उनके साथ, यस्तहज़ीउ वो मजाक करता है, बिहिम उनसे, वाह और यमुद्दुहुम ढील दे देता है उनको, हम का मतलब उनको, फ़ी में तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, या महून वो भटकते फिरते हैं, वो भटकते फिरते हैं। इसका बामुहावरा तर्जुमा ये है कि अल्लाह ताला भी उनसे मजाक करता है और उनको उनकी सरकशी में ढील दे देता है ताकि वो भटकते फिरें। इसकी तफसीर है, अल्लाह ताला भी उनसे मजाक करता है का एक मतलब तो ये है कि वो जिस तरह मुसलमानों के साथ इस्तेहज़ा व मजाक का मामला करते हैं, अल्लाह ताला भी उनसे ऐसा ही मामला करते हुए उन्हें ज़िल्लत व अदबार में मुब्तला करता है। इसको इस्तेहज़ा से ताबीर करना ज़ुबान का असलूब है, वरना हकीकतन ये इस्तेहज़ा नहीं है, इनके फ़ेल इस्तेहज़ा की सज़ा है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि बुराई सूरह शूरा में कि बुराई का बदला उसी की मिसल बुराई है, और हालांकि वो बुराई नहीं है, एक जायज़ फ़ेल है। इसी तरह युखादिउनल्लाह व हुवा खादिउहुम, और एक और आयत है व मकरू व मकर अल्लाह वग़ैरह आयात में है। दूसरा मतलब ये है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला भी उनसे इस्तेहज़ा फरमाएंगे जैसे वो दुनिया में मुसलमानों से मजाक किया करते थे। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन। आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, इसको लाइक भी करें और इसको शेयर भी करें, और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको इसकी जो नोटिफिकेशन है वो मिल सकें, और आप हमारे साथ साथ कुरान क्लास को ज्वाइन करें और हमारे साथ साथ चलें ताकि आप इसको समझ कर पढ़ सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।